आयत उल्लाह अली खामनाई का सफर आखिरत, पाकिस्तान ईरान के गम में बराबर का शरीक। कौमी क़यादत की शहीद सुप्रीम लीडर की ताज़ियती तकरीब में शिरकत। वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल की तेहरान में इमाम खुमैनी हुसैनिया सेंटर आमद। इसहाक डार, अय्याज सादिक, मोहसिन नकवी, बिलावल भुट्टो, अता तारड़ और वक्त के दीगर अरकान भी हमरा थे। वज़ीर आज़म का शहीद रहबर आला की गिरां कदर खिदमात को खिराज अकीदत, दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ। आयतुल्लाह अली खामनाई ने कई दहाइयों तक गैर मामूली बसीरत से अपनी कौम की रहनुमाई की। शहबाज शरीफ का मुश्तबा खामनाई, सदर मसूद पेजिशकियान और ईरान के अवाम के साथ मुकम्मल यकजहती का इजहार। तासुरात भी कलमबंद किए। सैयद आसिम मुनीर की ईरानी वजीर खारजा अब्बास अरागची और वजीर दिफा मजीद इब्न रजा से मुलाकात। ताज़ियत के बाद वजीर आज़म तुर्किया पहुंच गए। फील्ड मार्शल वापस वतन रवाना। ईरानी वजीर दाखिला इस्कंदर मोमनी और आला हुकाम ने अलविदा कहा। ईरान के शहीद रहबर आला का आखिरी दीदार, जिससे खाकी इमाम खुमैनी हुसैनिया सेंटर में रख दिया गया। शहीद की अहलिया, दामाद और बहू की जिससे खाकी भी मौजूद। नन्ही नवासी का ताबूत देखकर हर आंख अश्कबार, रिक्कत आमेज मनासिर। अवाम का हुजूम खिराज अकीदत पेश करने पहुंच गया। ईरानी सदर मसूद पेजिशकियान, स्पीकर बाकिर कालिबाफ और दीगर आला क़यादत की भी आमद। सऊदी नायब वज़ीर ख़ारजा की क़यादत में वफ़द का ईरानी हुक्काम से इज़हार ताज़ियत। 6 रोज़ा ताज़ियती तक़रीबात का बाकायदा आगाज़ कल होगा। 30 ममालिक के सरबराहान या नुमाइंदों की शिरकत मुतवक्के। आयतुल्लाह खामनाई का जस्से खाकी 7 जुलाई को क़ुम मुंतकिल किया जाएगा। 8 जुलाई को नजफ़ और करबला में तक़रीब शेड्यूल। 9 जुलाई को मशहद में तदफीन होगी। सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामनाई सिक्योरिटी वजूहात के बाइस वालिद की ताज़ियती तक़रीबात में शरीक नहीं होंगे। पास सारार इनक़लाब के सरबराह ब्रिगेडियर जनरल अहमद वहीदी कई माह बाद मंजर आम पर। शहीद सुप्रीम लीडर की नमाज जनाजा के दौरान हमला हुआ तो नताइज इंतहाई संगीन होंगे, ईरान की वार्निंग। तर्जुमान खातिमुल अंबिया ब्रिगेड ने कहा, दुश्मन किसी भी कार्रवाई से पहले नताइज पर संजीदगी से गौर करें। ईरान अपनी मुकद्दस शख्सियात की बेहुरमती बर्दाश्त नहीं करेगा। स्पीकर बाकिर कालिबाफ ने मुआहिदों पर मुकम्मल अमल दरामद का मुतालबा किया। बोले, ईरान आबनाए हुर्मुज़ में किसी मुदाखलत की इजाज़त नहीं देगा। ज़रा सी गफलत 40 जाने ले गई। खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान के सरहदी इलाके दानासर में मुसाफिरों और ड्राइवर की तकरार के दौरान बस खाई में जा गिरी। जान बहक होने वालों में खवातीन और बच्चों की बड़ी तादाद भी शामिल। 8 जख्मी हॉस्पिटल मुंतकिल। बदकिस्मत बस कोयटा से पेशावर जा रही थी। रास्ते में खराब होने वाली दूसरी गाड़ी के मुसाफिर भी उसी में सवार हुए थे। वज़ीर आला बलूचिस्तान का अलमनाक वाक़े पर गहरे दुख का इजहार। मुतासरा खानदानों की हर मुमकिन मावनत की हिदायत। डीजल के मामले पर तल्ख कलामी हुई। बस ड्राइवर ने मुसाफिरों को जान से मारने की धमकी भी दी। जिंदा बचने वालों ने सारी कहानी बता दी। उधर से भी ड्राइवर का रवैया सवारियों के साथ सही नहीं था। 3 आदमी था, वो उठ गया। बस वाले को बोला था कि भाई तुमने तो इधर गाड़ी से हमको उतारेगा, लेकिन पेशावर में फिर देखेगा हम। ड्राइवर हजरात ने फिर इस तरह बात किया था कि तुमको पेशावर में जिंदा पहुंचाओ तो फिर पेशावर में तुम हमारे साथ देखोगे। ड्राइवर के साथ तो इस लोगों ने बीमारी करके तो जानबूझ के इस तरह करके नीचे गिराया। बलोचिस्तान में बस हादसा, सियासी क़यादत का कीमती जानों के ज़िया पर इज़हार अफसोस। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की मुतासिरीन को हर मुमकिन सहूलियात फराहम करने और ज़ख्मियों की बेहतरीन इलाज मुआलजे की हिदायत। जाम बहक अफराद के लवाहिकीन से ताज़ियत। साबिक वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार तनवीर इलियास समेत कई अहम सियासी शख्सियात इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी में शामिल। साबिक वज़ीर निसार अंसर अब्दाली, चौधरी अली शान सोनी, सरदार इम्तियाज शाहीन, सरदार इफ्तिखार रशीद, चौधरी महमूद, चौधरी कैसर, जहीर अली और तकदीस गिलानी समेत दीगर अहम शख्सियात IPP का हिस्सा बन गईं। इस्लामाबाद में तकरीर के दौरान सदर इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी अब्दुल अलीम खान ने शामिल होने वालों को खुशामदीद कहा। आज़ाद कश्मीर पाकिस्तान का दिल और शहरग है। हुकूमत बनाने का मौका मिला तो खित्ते को मजीद खूबसूरत बनाएंगे। सदर IPP अब्दुल अलीम खान की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहा, माजी में सियासी जमातें रियासत में अपने मंशूर पर अमल नहीं कर सकीं। सब बारी बारी इक़्तिदार के मजे लेते रहे, वादे पूरे क्यों नहीं किए? अवाम इनसे सवाल करें। नौजवानों के लिए रोजगार का बंदोबस्त इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी का बुनियादी मंशूर है।
کشمیر پاکستان کا دل ہے. حضرت قائد اعظم نے کہا تھا کہ کشمیر پاکستان کی شاہراہ ہے. میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ اگر اللہ نے ہمیں موقع دیا, یہ جو خوبصورت کشمیر ہے اس کو اس کا ایک خوبصورت ڈیولپڈ ایریا کے طور پہ بھی انشاءاللہ پیش کریں گے. جتنی بھی پارٹیاں برسر اقتدار رہیں وہ اپنے منشور پہ عمل نہیں کروا سکی. استحکام پاکستان پارٹی اقتدار میں آ کے سب سے پہلے اپنے ایک ایک نوجوان کے روزگار کا بندوبست کرے. جنہوں نے 30 سال سکھر موٹر وے نہیں بنائی وہ میرے سے سوال پوچھ رہے آپ کب بنا. میں نے ان کو کہا کہ بھائی میں آپ لوگوں کو معاف کرتا ہوں, اللہ کرے آپ کو عوام بھی معاف کر دے. 1997 میں بنی تھی یہ لاہور اسلام آباد موٹر وے. آج تک کون کون سی حکومت رہی اور کون سی اس میں سے باہر ہے, ذرا وہ اپنا حساب تو دے دیں. جو 3 دفعہ 4 دفعہ بنے ہیں وہ بھی مجھ سے پوچھ رہے ہیں کہ آپ کب بنائیں گے موٹر وے. اسی سال انشاءاللہ تعالیٰ وہ موٹر وے شروع ہوگی. سکھر حیدرآباد موٹر وے پر رواں سال کام شروع کر دیں گے. 30 سال سے یہ موٹر وے نہ بنانے اور 3 بار حکومت میں آنے والے بھی سوال پوچھ رہے ہیں. عبدالعلیم خان کی نیوز کانفرنس. کہا سکھر حیدرآباد موٹر وے کو کراچی پورٹ سے لے کر پورے پاکستان سے منسلک کیا جائے گا. لاہور سیالکوٹ کھاریاں موٹر وے بھی 6 لین بنائیں گے. پاس میرے الفاظ نہیں ہے کہ میں آپ کے دکھ کا کوئی حساب لگا سکوں, لیکن اللہ تعالیٰ آپ کو صبر دے. جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے آئی ہے وہ میں تو نہیں ٹال سکتی, لیکن جہاں جہاں جس کی جو غفلت ہے میں ان کو چھوڑوں گی. میں خود ایک ماں ہوں, مجھے احساس ہے آپ کے درد. سانحہ کہنا مریم نواز غمزدہ خاندانوں کو دلاسا دینے پہنچ گئیں. غم سے نڈھال ماؤں کو گلے لگا لیا. آپ کا دکھ بہت بڑا اور الفاظ انتہائی چھوٹے ہیں, آنسوں کا کوئی مداوع نہیں. وزیر اعلیٰ پنجاب کی گفتگو. کہا والدین بچوں کو کسی ایسی جگہ نہ بھجوائیں جہاں حفاظتی اقدامات نہ کافی ہوں. پیغام امن کمیٹی اجلاس سے خطاب میں مریم نواز بولیں سرگودھا میں بچی سے زیادتی اور قتل کا واقعہ دل خراش ہے. بچوں کا تحفظ حکومت اور والدین کی مشترکہ ذمہ داری قرار. انسیڈنٹس کے اندر سما کی ٹیم نے گراؤنڈ سے جو ہمیں رپورٹنگ دی, تقریباً 7 گھنٹے تک کانسٹنٹلی ہم سما کی ٹیم سے رابطے میں رہے ہیں. اور نہ صرف اس ایشو پہ, اس سے پہلے کانا والے ایشو پہ, اس سے پہلے سمر کیمپس کے ایشو پہ. سانحہ کہنا اور باغبان پورہ کے حقائق سامنے لانے پر سما کا کردار لائق تحسین. وزیر تعلیم پنجاب رانا سکندر کا اعتراف. ٹیم کو شاباش. کہا سما کی رپورٹنگ نے حقائق سامنے لانے میں اہم کردار ادا کیا. سمر کیمپس اور چیٹنگ مافیا سمیت متعدد معاملات کی کوریج قابل تعریف ہے. سما کی نشاندہی, والدین کے تعاون اور ضلع انتظامیہ کی مشترکہ کارروائیوں میں سینکڑوں غیر رجسٹرڈ ٹیوشن سینٹر سیل کیے جا چکے ہیں. ایڈز اور ہیپاٹائٹس کا پھیلاؤ روکنے کے لیے غیر معیاری سرنجز کی تیاری اور استعمال پر پابندی لگائی جائے. وزیر اعظم کی ہدایت. مجرمانہ غفلت کے مرتکب افراد اور اسپتالوں کے خلاف کارروائی کا حکم. بیماریوں کی روک تھام کا جائزہ لینے کے لیے اجلاس. شہباز شریف نے کہا قومی سطح پر جامع حکمت عملی کی تشکیل اور مؤثر نفاذ ہی مسئلے کا حل ہے. افغانستان میں موجود دہشت گردوں کے ٹھکانوں پر حملے. امریکہ نے پاکستان کی حمایت کر دی. امریکی محکمہ خارجہ کی جانب سے پاکستان کے حق دفاع کی تائید. کہا پاکستانی عوام نے دہشت گردی سے بڑا نقصان اٹھایا. افغانستان میں امن دشمنوں کی پناہ گاہوں کی عالمی سطح پر بار بار نشاندہی کے باوجود طالبان رجیم پشت پناہی سے باز نہیں آئی. اپنی سلامتی اور عوام کی حفاظت کے لیے پاکستان کی کارروائیاں مکمل طور پر جائز ہیں. بھارت خطے اور پاکستان میں عدم استحکام کے لیے سرگرم. زمینی حقائق تسلیم کرنے سے گریزاں. مودی سرکار اندرونی مسائل سے توجہ ہٹانا چاہتی ہے. اعلیٰ سیکیورٹی عہدیدار کی میڈیا انفلوئنسرز کے ساتھ اہم نشست. کہا اکھنڈ بھارت کا غیر حقیقی خواب توسیع پسندانہ عزائم کا آغاز ہے. ہندوتوا نظریے نے بھارت کا سیکولر چہرہ مسخ کر دیا. بھارتی فوج بی جے پی کی مذہبی سیاست کی نظر ہو چکی. آزاد کشمیر میں کالعدم جوائنٹ ایکشن کمیٹی کی لیڈرشپ بھارتی ایجنڈے پر عمل پیرا ہے. ریاست پاکستان اور عوام اوچھے ہتھ کنڈوں سے مروب نہیں ہوں گے. لاہور میں غیر ملکی خواتین کے اغوا اور مبینہ زیادتی کے کیس میں اہم پیش رفت. متاثرہ خواتین طبی معائنے کے بعد اپنے ملک روانہ. دونوں لڑکیوں اور ملزمان میں کرپٹو کرنسی کی شراکت داری رہی. مزید سرمایہ کاری کا جھانسا دے کر پاکستان بلایا گیا. ملزمان اغوا کے بعد $1.5 ملین منافع مانگتے رہے. بیانات ریکارڈ. زیر حراست ملزمان 5 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے.
वजीर आला पंजाब के हुक्म के बावजूद इंतजामिया की गफलत। लाहौर के इलाके शफीकाबाद में बच्चे खुले मैन होल में गिर गया। दुकानदारों ने बर वक्त कार्रवाई करते हुए अपनी मदद आपके तहत निकाला। सीसीटीवी फुटेज सामने आ गई। इलाके में कई मैन होल्स के ढक्कन गायब। मकामी अफराद के हुक्काम से नोटिस की अपील। कराची में सानिहा गुल प्लाजा की तफ्तीश नामुकम्मल और नाकिस करार। प्रोसिक्यूशन ने चालान दोबारा पुलिस को वापस कर दिया। जराये के मुताबिक जिन गलतियों की निशानदेही की गई थी उनको दूर ही नहीं किया गया। DIG साउथ ने सूरत हाल का जायजा लेने के लिए इजलास तलब कर लिया।